आदमी ने नैन्सी को जो कुछ बताया था अब उस पर अमल करने का वक्त आ गया था। अब जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे वो दिन करीब आ रहा था जिस दिन नैन्सी का एक्सीडेंट होना था। हर दिन की तरह नैन्सी सुबह स्कूल के लिए तैयार होती है और स्कूल चली जाती है। स्कूल में नैन्सी को टायहंग नजर आया। नैन्सी टायहंग के पास जाती है। नैन्सी ने कहा, टायहंग, अब जंगकुक कैसा है? टायहंग ने कहा, हाँ, अब जंगकुक ठीक है और कल वो डिस्चार्ज हो जाएगा। नैन्सी ने कहा, ओह, ये तो बहुत अच्छी बात है। इतने में नैन्सी की नज़र टायहंग के सर पर पड़ी। उसने देखा कि उसके सर पर चोट लगी थी। नैन्सी ने कहा, टायहंग, ये तुम्हारे सर पर चोट कैसे लगी? टायहंग ने कहा, कुछ नहीं, बस एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था। इतनी देर में वहाँ पर चाइनवो आया। वो देखने में बहुत घबराया हुआ लग रहा था। वो टायहंग को कोई ज़रूरी बात बताने आया था, लेकिन जब उसने नैन्सी को देखा तो वो खामोश हो गया। चाइनवो ने कहा, टायहंग, मैंने तुमसे अकेले में कुछ बात करनी है। फिर चाइनवो टायहंग को लेकर वहाँ से चला गया। जब स्कूल से छुट्टी हुई तो नैन्सी ने सोचा कि मैं जंगकुक को देख कर आती हूँ। उससे रास्ते में बनाना मिल्क की शॉप नज़र आई तो उसने सोचा कि मैं जंगकुक के लिए बनाना मिल्क लेकर जाती हूँ। बनाना मिल्क लेने के बाद जब मैं हॉस्पिटल गई तो मुझे वहाँ पर जंगकुक के रूम के बाहर ब्लैक सूट में खड़े बॉडीगार्ड्स नज़र आए। मैंने उन बॉडीगार्ड्स से कहा कि मुझे अंदर एक पेशेंट से मिलना है। उन बॉडीगार्ड्स ने कहा, अभी अंदर उनसे ऑलरेडी हमारे बॉस मिल रहे हैं, आप किसी और वक्त आ जाना। फिर मैं वहाँ से ये सोचती हुई चली गई कि आखिर जंगकुक से कौन मिलने आया होगा इतने बॉडीगार्ड्स के साथ। फिर मेरी नज़र एक पार्क पर पड़ी। मैंने देखा कि उस पार्क में टायहंग को कोई बेल्ट से बुरी तरह मार रहा था। इतने में टायहंग की नज़र मुझ पर पड़ी और उसने मुझे इशारे से अपनी तरफ आने से मना कर दिया, लेकिन मैं फिर भी टायहंग को बचाने के लिए उसकी तरफ बढ़ी। लेकिन पीछे से चाइनवो आ गया। चाइनवो ने कहा, नैन्सी, तुम्हारा वहाँ पर जाना बिल्कुल ठीक नहीं है। नैन्सी ने कहा, लेकिन वो टायहंग को बहुत बुरी तरह मार रहे हैं, क्या तुम्हें नज़र नहीं आ रहा? चाइनवो ने कहा, मैं जानता हूँ, पर तुम समझने की कोशिश करो। नैन्सी ने कहा, ये कौन है और टायहंग को इतनी बुरी तरह क्यों मार रहा है? चाइनवो ने कहा, वो टायहंग के फादर हैं। नैन्सी ने कहा, क्या उसके फादर हैं? लेकिन वो उसको इतनी बुरी तरह क्यों मार रहे हैं? चाइनवो ने कहा, यह उनका फैमिली मैटर है, तुम्हें बीच में नहीं घुसना चाहिए। फिर मैं चाइनवो के साथ वहाँ से चली गई। पूरा दिन बहुत बिजी गुजरा था, इसलिए मैं बहुत थक गई थी। मैं सोने की तैयारी कर ही रही थी कि अचानक मेरे घर का दरवाज़ा खटका। मैं दरवाज़ा खोलने के लिए गई तो दरवाजे पर टायहंग था। नैन्सी ने कहा, टायहंग, तुम यहाँ इतनी रात को? टायहंग ने कहा, नैन्सी, प्लीज़ मुझे अपने घर थोड़ी देर के लिए छुपा लो। नैन्सी ने कहा, ठीक है, कोई बात नहीं, आ जाओ। फिर अचानक दरवाज़ा खटका। टायहंग ने कहा, नैन्सी, प्लीज़ अगर कोई मेरे बारे में पूछे तो कहना कि तुम्हें नहीं पता, मैं तुम्हें बाद में सब कुछ बताता हूँ। फिर नैन्सी ने दरवाज़ा खोला। दरवाजे पर वही बॉडीगार्ड खड़े थे जो हॉस्पिटल में जंगकुक के दरवाजे के बाहर खड़े थे। नैन्सी ने कहा, जी, आपको क्या चाहिए? इन बॉडीगार्ड्स ने कहा, हम यहाँ पर टायहंग को ढूंढने आए हैं, क्या वो यहाँ पर आया है? नैन्सी ने कहा, नहीं, टायहंग यहाँ नहीं आया। फिर वो बॉडीगार्ड वहाँ से चले गए। नैन्सी फिर अंदर चली गई। नैन्सी ने कहा, सॉरी टायहंग, मैं तुम्हारे फैमिली मैटर्स में दखल अंदाजी कर रही हूँ, लेकिन आखिर ये चक्कर क्या है? तुम्हारे पापा तुम्हें इतनी बुरी तरह क्यों मार रहे थे? टायहंग ने कहा,
ایکچولی تمہیں پتہ تو ہے میرے پاپا گولڈن بلڈ کلیکٹ کرتے ہیں اور پھر اسے سیل کرتے ہیں، اور میرے پاپا چاہتے ہیں کہ میں بھی ان کے ساتھ اس کام میں ان کا ساتھ دوں۔ نینسی نے کہا، ہاں یہ تو اچھی بات ہے، کیونکہ اس دنیا میں گولڈن بلڈ والے لوگ بہت کم ہیں، اور اگر تمہارے پاپا ان لوگوں کو سیل کر رہے ہیں تو یہ اچھی بات ہے۔ تاہنگ نے کہا، نہیں، لیکن گولڈن بلڈ سیل کرنے کے لیے گولڈن بلڈ چاہیے بھی تو ہوتا ہے، جو کہ میرے پاپا کے پاس نہیں ہے، اس لیے وہ دنیا بھر میں ان لوگوں کو ڈھونڈ رہے ہیں جن کا گولڈن بلڈ ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس دنیا میں صرف 3% لوگوں کے پاس گولڈن بلڈ ہوتا ہے، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ میں ان کی مدد کروں، لیکن اس کے لیے مجھے تمہاری مدد کی ضرورت پڑے گی۔ نینسی نے کہا، میری مدد؟ لیکن کیوں؟ تاہنگ نے کہا، لیکن کیوں کیا مطلب؟ تمہیں تو پتہ ہے کہ تمہارے پاس گولڈن بلڈ ہے۔ نینسی نے کہا، کیا میرے پاس گولڈن بلڈ ہے؟ لیکن تمہیں کیسے پتا؟ تاہنگ نے کہا، تمہیں یاد نہیں ہے کہ اس دن میرے پاپا اسی لیے ہی تو تمہارے پاس آئے تھے، اور تم نے ان کو اپنا بلڈ دینے سے انکار کر دیا تھا، اور جب وہ نہیں مانے تو تم نے سوئسائڈ کرنے کی کوشش کی تھی، اور یہ بات تو جنگوک کو بھی پتہ ہے، اس لیے وہ تمہیں اس دن بچانے آیا تھا، لیکن تم نے اس کو تھپڑ مار دیا۔ کیا تم بھول گئی ہو؟ نینسی نے کہا، اوہ، تو اب مجھے سمجھ آئی کہ اس دن میں نے سوئسائڈ کرنے کی کوشش کیوں کی تھی۔ تاہنگ نے کہا، نینسی کیا سوچ رہی ہو؟ نینسی نے کہا، کچھ نہیں۔ تاہنگ، بلڈ دینے میں کوئی برائی تو نہیں ہے، میں دے دوں گی تمہارے پاپا کو بلڈ۔ تاہنگ نے کہا، لیکن وہ اور کوئی بندہ نہیں ڈھونڈ پائے گولڈن بلڈ والا، اس لیے انہیں تمہارا سارا بلڈ چاہیے ہوگا۔ نینسی نے کہا، لیکن ایسے تو میں زندہ ہی نہیں بچوں گی۔ تاہنگ نے کہا، سوری نینسی۔ نینسی نے کہا، لیکن تم سوری کیوں کہہ رہے ہو؟ پھر تاہنگ نے اونچی آواز میں کہا، اندر آ جاؤ۔ پھر وہی باڈی گارڈ اندر آئے جو نینسی کو دروازے پر ملے تھے۔ نینسی نے کہا، یہ اندر کیسے آئے؟ تاہنگ نے کہا، ان کو میں نے بلایا ہے۔ تاہنگ نے باڈی گارڈ سے کہا، لے جاؤ اس کو یہاں سے۔ نینسی نے کہا، تاہنگ، تم میرے ساتھ ایسے کیسے کر سکتے ہو؟ پھر وہ باڈی گارڈز نینسی کو گاڑی میں ڈال کر لے گئے۔ اتنے میں روز نینسی کے گھر آ رہی تھی تو اس نے ان باڈی گارڈز کو دیکھ لیا جب وہ نینسی کو لے کر جا رہے تھے۔ روز فوراً بھاگی ہاسپٹل کی طرف اور اس نے جنگوک کو جا کر سب کچھ بتا دیا۔ جنگوک نے کہا، کیا وہ نینسی کو لے کر چلے گئے؟ گائز، مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی ایپیسوڈ اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ میری سیریز وداؤٹ یو پسند آ رہی ہے تو آپ نیچے کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو اسٹوری کیسی لگی۔ یہ اسٹوری پاسٹ اور فیوچر پر بیسڈ ہے، اور آئی ہوپ سو کہ آپ کو یہ پسند آئے گی۔ سو انجوائے دا ویڈیو۔